किसी ने सगे मदीना रकमुल हरूफ को ये वाक़या सुनाया था कि बांग्लादेश में एक नौजवान ने दाढ़ी रखी थी। जब उसकी शादी का वक्त करीब आया तो वालदीन ने दाढ़ी मनवाने पर मजबूर किया। बादिल ने ख्वास्ता नाई के पास गया और दाढ़ी मनवा दी। घर की तरफ आ रहा था, सड़क अबूर कर रहा था कि किसी तेज़ रफ्तार गाड़ी ने कुचल कर रख दिया। शादी के अरमान खाक में मिल गए। माँ बाप क्या काम आए, ना शादी हुई ना दाढ़ी रही। तो भाई होश में आ, अल्लाह अज़्ज़वजल पर भरोसा करके आज ही अहद कर ले कि अब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में गर्दन तो कट सकती है, मगर मेरी दाढ़ी अब दुनिया की कोई ताकत मुझसे जुदा नहीं कर सकती। शाबाश शाबाश शाबाश, मुबारक मुबारक मुबारक। सगे अरान खुसरो परवेज़ के पास हज़रत अब्दुल्ला बिन उज़ाफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु के हाथ सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तबलीगी नामा मुबारक पहुँचा तो उस ज़ालिम गुस्ताख ने नामा मुबारक को देखते ही गुस्सा से शहीद कर डाला और उस बदज़बान ने कहा, परवेज़ का बेअदबाना जुमला नकल करने की हिम्मत नहीं, लिहाजा हज़फ किया जाता है। इसके बाद सगे ऐरान खुसरो परवेज़ ने बाज़ान को जो यमन में उसका गवर्नर था और अरब का तमाम मुल्क से इसके ज़ेर इक़्तिदार समझा जाता था, ये हुक्म भेजा कि यहाँ पर भी सगे ऐरान परवेज़ की बकवास हज़फ की जाती है। बाज़ान ने एक फ़ौजी दस्ता ममूर किया जिसके अफसर का नाम खरखसरा था ने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असर और रसूख पर गहरी नज़र डालने के लिए एक मुल्की अफसर भी उसके साथ किया जिसका नाम बानविया था। ये दोनों अफसरान जिस वक्त सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह रसालत बेकस पनाह में पेश किए गए तो रोबे नबूवत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से उनकी गर्दन की रगें थर थरा रही थी। ये लोग चौंके आतिश परस्त पारसी थे, इसलिए दाढ़ी मुंडी हुई थी और मूंछें बड़ी हुई थी और अपने बादशाह परवेज़ को रब कहा करते थे। उनके चेहरे देखकर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ पहुंची। कराहत के साथ फरमाया, तुम पर हलाकत हो के ऐसी सूरत बनाने का तुमसे किसने कहा है? उन्होंने जवाब दिया, हमारे रब परवेज़ ने। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मगर मेरे रब ताला ने तो मुझे ये हुक्म दिया है कि दाढ़ी बढ़ाऊँ और मूंछें कतरवाऊँ। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों, इस वाक़े पर गौर फरमाइए। समझ में ना आया तो दोबारा पढ़िए, खूब गौर कीजिए। दो ऐसे अशख़ास जो अभी काफ़िर है, मुसलमान नहीं हुए, अहकाम शरीयत से नावाक़िफ़ भी हैं और मुकल्लफ़ भी नहीं, मगर चूँकि उन्होंने फितरी वज़ाह के साथ ज़्यादती की, चेहरा के कुदरती हुस्नों को बर्बाद किया। सरकार आली वक़ार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत मुबारक को उनका ये दाढ़ी मुंडवाने का फ़ेल इंतहाई नागवार गुज़रा और बावजूद रहमतुल लिल आलमीन होने के फरमाया, तुम पर हलाकत हो तो ज़रा सोचिए, गौर कीजिए। जब मैदान क़यामत में जमा होंगे, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, माँ बेटे से और बेटा बाप से और बेटा बाप से भाग रहा होगा। उस वक्त एक ही तो ज़ात पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगी जो आसियों की उम्मीद गाह होगी। उसी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में सबको हाज़िरी देनी होगी। याद रखिए, जो जिस हाल में मरेगा उसी हाल में क़यामत के रोज़ उठाया जाएगा। दाढ़ी वाला दाढ़ी के साथ उठेगा और दाढ़ी मुंडा ही उठेगा। महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को पामाल करने वाला, अगर प्यारे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपसे इस्तफ़सार फरमा लिया कि तुम मुझसे मोहब्बत करते रहे हो, ज़ाहिर इनकार तो कर ही नहीं सकते। यही अर्ज़ करेंगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही हमारे सब कुछ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने माँ बाप माल औलाद सबसे अजीज़ तर समझते हैं। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तो हम झूम झूम कर अर्ज़ किया करते थे, मेरे तो आप ही सब कुछ है, रहम ते आलम मैं जी रहा हूँ ज़माने में आप ही के लिए।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہماری بے تابی کا عالم تو یہ تھا کہ بے قرار ہو کر عرض گزار ہوا کرتے تھے، غلام مصطفیٰ بن کر میں بک جاؤں مدینے میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام پر سودا سرے بازار ہو جائے۔ اور ہمارے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب محبت کو زیادہ ہی جوش مارتی تھی تو یہ تک کہہ دیتے تھے، جان بھی میں تو دے دوں گا خدا کی قسم، کوئی مانگے اگر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے۔ یہ سب کچھ سن کر اللہ عز و جل سب کو سن کر اللہ عز و جل نہ کرے، آقا صلی اللہ علیہ وسلم اگر بالفرض یہ ارشاد فرمائیں، اے میرے غلاموں، اگر واقعہ تم مجھے ماں باپ اور مال و اولاد سب سے عزیز تر سمجھتے تھے اور صرف میری خاطر دنیا میں زندہ تھے، نیز میرے نام پر بکنے بلکہ جان تک دینے کے لیے تیار تھے، تو پھر آخر کیا وجہ تھی کہ شکل و صورت میرے دشمن جیسی بنائے پھرتے تھے؟ کیا تم تک میرے یہ ارشادات نہ پہنچے تھے کہ مونچھیں خوب پست یعنی چھوٹی کرو اور داڑھیوں کو معافی دو یعنی ان کو بڑھنے دو اور یہودیوں کی سی صورت مت بناؤ؟ اور یہ ارشاد نہ سنا تھا کہ جو میری سنت اختیار کرے وہ میرا، اور جو میری سنت سے منہ میرے پھیرے وہ میرا نہیں، جو میری سنت پر عمل نہ کرے وہ مجھ سے نہیں۔ فیشن پر مر مٹنے والوں، یہ ارشادات عالیہ یاد دلانے کے بعد اگر خدا نہ خواستہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم روٹ گئے تو آپ کیا کریں گے؟ کس کے دروازے پر فریاد کریں گے؟ اگر خدا نہ کرے ناراض ہو کر یہ بھی ارشاد فرمایا تو کیا کریں گے؟ اور وہ ارشاد یہ ہے، مندی ہادیہ سنتی حرمت علیہ شفاعتی، یعنی جس نے میری سنت کو ضائع کیا اس کے لیے میری شفاعت حرام ہے۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دم بھرنے والوں، سوچو غور کرو، پھر کس کے دروازے پر شفاعت کی بینگ لینے جاؤ گے؟ کون اللہ عز و جل کے قہر و غضب سے بچانے والا ہوگا؟ ابھی موقع ہے، جب تک سانس باقی ہے، وقت ہے، جھوٹ پٹ توبہ کر لو، جھٹ پٹ توبہ کر لو، اپنے چہرے کو پیارے پیارے اور میٹھے میٹھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی میٹھی میٹھی سنت سے آراستہ کر لو، اپنے چہرے پر محبت کی نشانی سجا لو، یہ خوش فہمی ختم کر دو کہ ابھی تو عمر ہی کیا ہے، بعد میں رکھ لیں گے، شادی کے بعد دیکھی جائے گی۔ بھولے بھالے اسلامی بھائیوں، شیطان کے چکر میں مت آؤ، وہ کیسے ہی عزیز کی زبانی تمہیں یہ باور کرانے کی کوشش کرے کہ ابھی تمہاری عمر داڑھی رکھنے جتنی نہیں ہوئی ہے، بعد میں رکھ لینا۔ یہ شیطان کا بے حد کامیاب وار ہے، اس وار سے اس مردود نے نہ جانے کتنوں کو تباہ کر دیے۔ آئیے آپ کو ایک عبرتناک واقعہ سناؤں۔ ایک نوجوان دعوت اسلامی کے پاکیزہ ماحول میں آنے جانے لگا اور باقاعدگی سے تمام شرکت شروع کر دی، چہرے پر داڑھی سجا لی، سال بھر تک مسلسل دعوت اسلامی کے سنتوں بھرے مدنی ماحول سے وابستہ رہا۔ پھر نہ جانے کیا سوجا، شاید برے دوست مل گئے، معاذ اللہ عز و جل داڑھی صاف کروا دی۔ شب جمعہ کو کراچی کے اب تواری تمام غیر حاضر رہا۔ جمعہ کے روز دوستوں کے ساتھ کراچی کے مشہور تفریح گاہ ہاکس بے کے ساحل سمندر پر پکنک منانے کے لیے چلا گیا اور بیچارہ ڈوب کر موت کا شکار ہو گیا۔ ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے زمیں کھا گئی، نوجواں کیسے کیسے، وما علینا الا البلاغ المبین۔